आजकल जो कोरोना वायरस का भूत हमारे दिमाग पे सवार है, इसके लिए बहुत ज्यादा अवेयरनेस मीडिया और सोशल मीडिया एक्टिव हो चुका है। हालांकि इतने लोग कोरोना से नहीं मरेंगे और न मरे हैं जितने हर साल हार्ट अटैक और ब्लड प्रेशर से मरते हैं। अस्सलाम वालेकुम वीवर, सैयद जाहिर शाह। दोस्तों से मैंने पहले वीडियो में आपको रमज़ान मुबारक के बारे में बताया था कि रमज़ान मुबारक से आप क़ुव्वत मुदाफ़ियत को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, और साथ साथ ये बताया था कि हम कोरोना वायरस पे रमज़ान मुबारक की तराफी कैसे कर सकते हैं और इससे हम निजात कैसे हासिल कर सकते हैं। आज हम रमज़ान मुबारक के बारे में उन बड़ी बड़ी बीमारियों का जिक्र करेंगे कि रमज़ान मुबारक की वजह से आप इन बीमारियों को ठीक करवा सकते हैं। सबसे पहले तो बात यह है कि WHO के मुताबिक WHO ने एक रिपोर्ट में कहा है कि दुनिया के अंदर जितनी बड़ी बड़ी बीमारियां जन्म ले रही है तो उसमें ज्यादातर हिस्सा हमारा खाने पीने से ताल्लुक रखता है, कि जो हमारा खाना पीना है इससे हम बीमारियां खुद इस मुंह के अंदर लेके जाते हैं। और चाइनीज कहते हैं कि अगर हम 4 इंच इस कैविटी को कंट्रोल करें तो हम बहुत ज्यादा बीमारियां कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप पहले भी बताया था कि जब हम खुराक खाते हैं तो उसमें हमारी जो है इंटेंशन शामिल होती है, उसमें हम फैसला करते हैं इसको हमने खाना है, यूं वैसी मुंह में खुराक तो नहीं आती। याद रखिए कि ये जो इंसान का जिस्म है ये जो है ये एतदाल के मुताबिक आप इसको आप चलाएंगे, जिसकी मशीनरी को चलाने चाहेंगे तो इंशाल्लाह ये बिल्कुल फिट और फाट रहेगी। जदीद साइंसी तहकीक ने ये बात साबित की हुई है कि जो इंटरमिटेंट फास्टिंग है, इंटरमिटेंट फास्टिंग यानी कि वक्फे वक्फे से रोजे रखना, जैसे कि आपको पता है कि इस्लाम के अलावा भी दीगर मज़ाहिब में भी रोजे का कंसेप्ट और तस्वुर मौजूद है। ये तो इल्हामी किताबों ने रमज़ान के मुताबिक या फास्टिंग के मुताबिक हमें बताया कि ये आप जब रोजे रखेंगे तो आपका जिस्म है बड़ी बीमारियों से बच सकते हैं। लेकिन जदीद साइंसी तहकीक ये कह रही है कि जब हम खाना खाते हैं तो सबसे पहले मैं टाइमिंग पे आता हूँ कि आपका टाइम रमज़ान कैसे सेट करता है। उमूमन देखा गया है कि हम सुबह सवेरे नाश्ता लेट कर, यानी सुबह 9 से 10 बजे उठते हैं और फिर नाश्ता या ब्रेकफास्ट 11 या 12 बजे करते हैं, जो कि इंतहाई मुज़र बात है। और हम रात का खाना भी लेट खाते हैं। सबसे पहले तो हम टाइमिंग को सेट करेंगे, टाइम टू ईट एंड टाइम टू डाइजेस्ट, यानी कि वो वक्त जब इस वक्त आपको खाना चाहिए और वो वक्त जिसपे आपको रेस्ट करना चाहिए। हमारे बिल्कुल निज़ामुल औक़ात बिल्कुल उल्टा हो गया है। हम क्या करते हैं कि रेस्ट के वक्त हम खाना खाते हैं और खाना खाने के वक्त जो है ना हम रेस्ट करते हैं। इसका मिसाल मैं देता हूँ। मसलन रात को चाइनीज जो बताते हमें जो हमारे जिस्म के अंदर बायोलॉजिकल क्लॉक है वो 9 बजे हमारा जो मैदा है वो रेस्ट पे चला जाता है और ये 3 बजे तक रेस्ट में होता है। 9 बजे से लेकर 3 बजे तक जिस्म के मैदे के अंदर जो भी चीज अंदर जाएगी तो याद रखें कि वो जो खाना है और वो जो पीना आपने किया है वो बहुत ज्यादा यानी कि फ्री रेडिकल्स और टॉक्सिन्स का जरिया बनेगा। वो मैदा सही तरीके से हजम नहीं करता, मैदे के ऊपर भी बोझ और जो लबलबा है पेंक्रियास के ऊपर भी बोझ होता है। अगर हम शाम को खाना खा लें यानी कि तकरीबन कोई 6 या 7 बजे के करीब, जिस तरीके से आजकल 7 बजे रोज़ा इफ्तार होता है, खाना खाएंगे तो हम यानी तकरीबन सोते वक्त यानी कि 11 बजे तक 4 घंटे का टाइम होता है, जो कि 4 घंटों के अंदर खाना जब हजम होगा तो हमारे जिस्म के अंदर जो चर्बी, फैट्स और इस किस्म की चीजें नहीं जाएगी। तो इस वक्त आपने खाना खाना है इफ्तारी के वक्त। और दूसरी बात है कि सुबह चूंकि 3 बजे मैदा जागता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सहरी के वक्त 3 और 4 के दरमियान मुकर्रर किया है कि उस वक्त अगर आप मैदे में जो भी चीज जाएगी तो मैदा कहता है कि अगर आप बकौल कुछ लोगों के कि अगर पत्थर और लकड़ भी इसके अंदर डाले तो मैदा कहता है कि मैं उसको भी हजम कर लूंगा। तो लिहाजा ये हमारे जो 2 औकात है रमजान के मुताबिक रमजान के दौरान ये सेट हो जाते हैं और इस तरीके से हमारा जिस्म जो है ये फिर दोबारा कुदरती तौर पर फंक्शन करना शुरू कर देता है। सेकंड है ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर एक जानलेवा बीमारी है। याद रखिए दोस्तों, दुनिया के अंदर हार्ट अटैक और ब्लड प्रेशर से सबसे ज्यादा लोग मरते हैं। ये आजकल जो कोरोना वायरस का भूत हमारे दिमाग पे सवार है, मीडिया और सोशल मीडिया एक्टिव हो चुका है।
حالانکہ اتنے لوگ کورونا سے نہیں مریں گے اور نہ مرے ہیں جتنے ہر سال ہارٹ اٹیک اور بلڈ پریشر سے مرتے ہیں۔ نیکسٹ جو ہے وہ ہے بلڈ شوگر۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو لبلبا ہے وہ انسولین کو خارج کرتا ہے، اور جب انسولین کو خارج کرتا ہے تو یہ سیل جو ہے نا اس سیل کو اوپن کرتا ہے، اور جب اس سیل کو اوپن کرتا ہے تو ہمارے جسم کے بلڈ کے اندر جو ہے جو گلوکوز یا توانائی ہے وہ سیل اس کو جذب کر لیتا ہے، لیکن اس کے لیے انسولین کا آنا ضروری ہے۔ یاد رکھیے جب ہم بہت بیسیار خوری کرتے ہیں اور بہت زیادہ فیٹ اور جو گلوکوز ہے وہ اس کے اندر جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے تو یہ جو سیل ہے یہ انسولین کو ریزسٹ کرتا ہے، اور سیل جو ہے وہ توانائی کو جذب نہیں کرتے اور اس طریقے سے شوگر جو ہے نا کا عمل شروع ہوتا ہے۔ لیکن جب پیٹ خالی ہوگا 14-15 گھنٹے پیٹ خالی ہوتا ہے تو سیل جو ہے وہ انسولین کو ایکسپٹ کرتا ہے، اور جب یہ عمل شروع ہوتا ہے تو آپ کی جو ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہے یعنی کہ ٹائپ 2 شوگر ہے اس میں آپ کو 30% اکارڈنگ ٹو دا نیو ریسرچ آپ کو فائدہ ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہے قوت مدافعت۔ یاد رکھیے دوستوں کہ جس وقت جگر جو ہے وہ گلائکوجن کو توڑتا ہے اور توانائی میں تبدیل کرتا ہے تو سیل کو خوراک ملتی ہے، نئے سیل بنتے ہیں جس کو سٹیم سیلز کہتے ہیں۔ جب نئے سیل بنتے ہیں اور پرانے جو سیل ہے وہ آٹومیٹیکلی جسم جو ہے اس کو خارج کرتا ہے، تو نئے سیلوں کی وجہ سے آپ کا جو امیون سسٹم ہے وہ پاورفل ہوتا ہے اور بیماریوں کے خلاف جو ہے لڑائی کی قوت زیادہ ہو جاتی ہے۔ دوستو یہ جو امیج آپ کو دکھائی دے رہا ہے اس میں آپ دو ترازو دیکھ رہے ہیں، ایک ترازو دیکھ رہے ہیں جس کے دو پڑلے ہیں، ایک میں ہے ایٹنگ، ایک میں ہے فاسٹنگ۔ یاد رکھیے جب آپ لوگ ایٹنگ کرتے رہیں گے 11 ماہ تک تو یہ جو پڑلا ہے ایٹنگ کا یہ بھاری ہو جائے گا اور آپ کا جسم ایمبیلنس ہونا شروع ہو جاتا ہے، لیکن جو ہی آپ 1 مہینہ فاسٹنگ کرتے ہیں تو یہ جو جسم ہے یہ اس کے جو سیلز ہے ٹیشوز ہے اور جو بھی فری ریڈیکلز ہے یا جو بھی چیزیں ہیں وہ بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایٹ فوڈ اس میں دکھائی دے رہا ہے، اس وقت آپ کھانا کھا رہے ہوتے تو کھانا کھانے کی وجہ سے انسولین جو ہے نا آپ کا بڑھ جاتا ہے، یعنی کہ انسولین زیادہ خارج ہونا شروع ہوتا ہے تاکہ وہ جو بہت زیادہ گلا سڑا کھانا ہے اس کو صحیح طریقے سے ہضم کرے اور اس کو توانائی میں تبدیل کر دے۔ اور پھر کیا ہوتا ہے کہ جو ہی زیادہ کھانے کی وجہ سے آپ کا لبلبا ہے اس کو زیادہ قوت سے کام کرنا ہوتا ہے اور انسولین جو ہے سیل کو ریزسٹ کرتا ہے۔ اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے کہ جو آپ کا جو گلوکوز اور جو ایکسٹرا کھانا ہے وہ چربی کی شکل میں یا گلوکوز کی شکل میں لیور میں جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ جو ہی آپ فاسٹنگ شروع کرتے ہیں، یہ بہت انٹرسٹنگ بات ہے، جو ہی آپ فاسٹنگ شروع کرتے ہیں اور آپ فوڈ کو نہیں کھاتے تو کیا ہوتا ہے کہ انسولین جو ہے وہ پھر کم لبلبے سے خارج ہوتی ہے، اس لیے کہ انسولین کی ضرورت ہی نہیں رہتی، اور اس کے ساتھ ساتھ جب انسولین کم ہونا شروع ہو جاتی ہے تو پھر آپ کے جو جگر کے جو فیٹس ہے یا جو گلوکوز ہے، ٹھیک ہے، وہ برن ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور اس طریقے سے لبلبے کو آرام ملتا ہے اور آپ بلڈ شوگر سے بچ جاتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے موٹاپا، جیسے کہ آپ نے پورے لیکچر میں سنا جس طریقے سے یہ جو چربی ہے یا ٹرائیگلیسرائڈ ہے کولیسٹرول ہے یہ آٹومیٹکلی جب برن شروع ہو جاتے ہیں اور یہ 12 گھنٹے کے بعد یہ عمل شروع ہوتا ہے اٹوپی جی کے تحت، تو یہ جو فیٹ جتنے بھی ہیں چاہے بیلی کے فیٹ سے چاہے جسم کی جتنے بھی فیٹ سے وہ گلنا شروع ہو جاتے ہیں اور آپ موٹاپے سے بچ جاتے ہیں۔ تو دوستو یہاں تک آپ کو میں نے بیماریوں کے بارے میں بتایا۔ جو میری نیکسٹ ویڈیو آ رہی ہے وہ ہے رمضان المبارک، نفسیاتی اور روحانی بیماریوں کا علاج، ضرور اس کو دیکھیے گا تاکہ ہم نفسیاتی پہلوؤں پر اور روحانی پہلوؤں پر رمضان المبارک کا جائزہ لیں۔ تھینک یو ویری مچ، اسٹے ود اس۔